बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो बंदा रमजान के पहले जुम्मे को एक बार ये तस्बीह पढ़ता है, अल्लाह इसे दुनिया की सबसे कीमती चीज से नवाजता है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोहतरम नादरीन, आज माह रमजान के पहले जुम्मे के दिन ये खास वजीफा पढ़ लेना। आज माह रमजान के पहले जुम्मे के दिन ये वजीफा जिस घर में पढ़ लिया जाएगा, इस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद हो जाएगा। मैंने खुद इस वजीफे का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया कि कब माह रमजान के पहले जुम्मे का दिन आए और मैं ये वजीफा पढ़ सकूं। ये मौका साल में सिर्फ एक बार मिलता है। यकीन नहीं आता तो आज फिर इस वजीफे को पढ़कर देख लो। दोस्तों, माह रमजान जो कि रहमत और बरकत वाला महीना है, जो लोग माह रमजान के पहले जुम्मे के दिन रब को राजी ना कर सके, वो आज माह रमजान के पहले जुम्मे के दिन का ये खास वजीफा लाजमी पढ़ ले। रमजान की हर घड़ी कबूलियत की है। माह रमजान अल्लाह का लाडला महीना है। अल्लाह करीम कुरान मजीद में फरमाता है कि रजब रब का महीना, शाबान रब के प्यारे हबीब का महीना और रमजान पूरी उम्मत का महीना है। आज माह रमजान में अल्लाह से खजाने लूटने के लिए, अल्लाह से अपनी हाजत को पूरा कराने के लिए एक वजीफा लेकर आया हूं कि जो शख्स कहता है कि मुझे वजीफा पढ़ना नहीं आता, मुझे अल्लाह से मांगना नहीं आता, मेरे घर के हालात ठीक होने का नाम नहीं लेते, बरसों की रुकी हुई हाजात और ख्वाहिशात, बरसों की अधूरी ख्वाहिशें आज सिर्फ एक दिन के अंदर पूरी हो जाएंगी। आज माह रमजान के पहले जुम्मे के दिन ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़ना। दोस्तों, याद रखना कि जब माह रमजान के पहले जुम्मे का दिन का रोजा साल में सिर्फ एक बार आता है और ये मौका जिस इंसान को मिलता है वो खुश किस्मत है। फरमाते हैं कि रमजान के पहले जुम्मे के दिन ये वजीफा हर किसी को पढ़ने की तौफीक नहीं होती। अगर आज आपको रमजान के पहले जुम्मे के दिन ये वजीफा पढ़ने की तौफीक हो जाती है तो समझ लें कि आप अल्लाह के पसंदीदा बंदे हैं। अल्लाह आपको नवाजना चाहता है। अल्लाह आपसे राजी है। अल्लाह वालों, ये वजीफा मेरे कहने पर एक बार लाजमी पढ़ना। ये वजीफा ताकतवर और मुजरब है। मोहतरम नाज़रीन, माह रमजान का पहला जुमा आ गया। कितना खुश किस्मत है वो बंदा जो इतनी कबूलियत वाले दिन में सिर्फ एक मिनट इस तस्बीह को पढ़ लेगा। मोहतरम नाज़रीन, रमजानुल मुबारक के 3 घंटे पहले बहुत कीमती हैं। बस अगर आप इसकी हिफाजत करें तो ये 3 घंटे माह रमजान के आखिर तक 9 घंटे हो जाएंगे। ये 3 घंटे हैं। एक अफ्तारी का घंटा, अवतार जल्दी तैयार कीजिए और दुआ के लिए वक्त निकालिए, क्योंकि रोजेदार की दुआ इस वक्त रद्द नहीं होती। लिहाजा खुद अपने लिए, अजीजों और मरहुमीन के लिए दुआ करें। दूसरा घंटा रात का आखिरी घंटा है। खुदावंद आलम से खलूत करें कि अल्लाह आवाज देता है, क्या कोई दरख्वास्त करने वाला है कि मैं कबूल करूं? क्या कोई इस्तगफार करने वाला है कि मैं इसको माफ कर दूं? बस इस वक्त तुम इस्तगफार करो। तीसरा घंटा सुबह की नमाज के बाद से सूरज निकलने तक मुसल्ले पर बैठे रहना और जिक्र खुदा करना। ये 9 घंटे हैं। इस औकात को कीमती बनाएं, जिक्र खुदा करें और गीबत से दूरी, नमाजें पंजगाना और नवाफिल बजा लें कि सिर्फ 30 दिन है और बहुत जल्दी गुजर जाएंगे। नाजरीन, अगर मेरा बस चले, मैं आपसे हाथ जोड़कर गुजारिश करूं कि आज मांगने की रातें हैं, खजाने लूटने का दिन है। आज रब से अपनी हर बात मनवाने का दिन है। आज गैबी खजानों से माला माल होने का दिन है। आज ना मांगोगे तो कब मांगोगे? आज अपनी तमाम बहनों, बेटियों, माओ, बुजुर्गों के लिए माह रमजान के पहले जुम्मे का दिन एक ऐसा वजीफा लेकर आया हूं। आज जो भी पढ़ेगा, जिस मकसद के लिए पढ़ेगा, रब करीम हर मकसद में कामयाबी को यकीनी बना देंगे। फिर ना कहना कि बताया नहीं। आज जो कोई बेरोजगार है, रोजगार के लिए पढ़ ले। इंशाल्लाह मनपसंद नौकरी मांगोगे, मिल जाएगी। आज वजीफा पढ़कर रब करीम से कई हफ्तों, कई दिनों तक इंतजार नहीं करना पड़ेगा। आज माह रमजान का पहला जुम्मा है। आज आप मांगते चले जाओगे, फरिश्ते रब के हुक्म से आपको देते चले जाएंगे। आज मनपसंद शादी के लिए पढ़ लो। आप कर्ज जैसी दलदल से बचना चाहते हो, कर्ज से जीना हराम कर रखा है, कर्ज से हमेशा के लिए निजात के लिए पढ़ लो। आज कर्ज जैसी दलदल से मुकम्मल निजात नसीब हो जाएगी। आज जो कोई परेशान है, बीमार है, लाचार है, लाइलाज बीमारी में मुब्तला है, आज के दिन अपनी लाइलाज बीमारियों के लिए पढ़ लो। नाफरमान औलाद के लिए पढ़ लो। नाफरमान शौहर के लिए पढ़ लो। घर में सुकून और बरकत के लिए पढ़ लो। बदकिस्मत है वो बंदा जो इस दिन को पाए और रब करीम से अपनी हाजात को पूरा ना करे। इस दिन भी मांगने वाले को फौरी दे दिया जाता है। इस दिन में मांगने वाला मुंह से निकली हर हाजत को पूरा करा लेता है। इस दिन में मांगने वाले की नस्लों को रंग दिया जाता है। और आज आप बहुत से वजीफे पढ़ते होंगे, लेकिन आज के दिन जो तस्बीह, जो वजीफा मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये एक बार बताए गए तरीके से पढ़ लीजिए। आप खुली आंखों से मौजज़ात देखेंगे। रब की ज़ात पढ़ने वाले पर इतना करम फरमाएगी, इतनी नेमतों की बरसात फरमाएगी, इतनी कामयाबियां, अरूज और तरक्की नवाजेगी कि आप दोनों हाथों उठाकर मुझे दुआ देने पर मजबूर हो जाएंगे कि वाकई किसी ने वजीफा बताया था। मेरा मकसद दुखी इंसानियत की खिदमत करना है।
मेरा मकसद आप तक वो अमाल वो वज़ाइफ लेकर आना है जिनका कोई वजूद है, जिनको पढ़ने से बेशुमार फ़ायदे होते हैं, जिनको लाखों लोगों ने आजमाया और अपनी हाजात को पूरा करवाया है। मेरा मकसद बने बनाए वजीफे नहीं बताना, बल्कि वो वज़ाइफ लेकर आना है जो वाकई वजूद रखते हैं। जिंदगी अब मौका दे रही है, अगर अब ना मांगोगे तो कब मांगोगे? ये मौका साल में एक बार मिलता है। माह रमज़ान के पहले जुमे के दिन ये वजीफा पढ़ लेना। 1 मिनट की तस्बीह है। मेरे समझाने में, मेरे बताने में वक्त लगेगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपसे किसी भी किस्म की कोई गलती, कोई कोताही हो जाए। अगर आज ये दिन जो साल में एक बार आता है, ये कबूलियत की घड़ियां छोटी सी लापरवाही से ज़ाया हो गई, तो वजीफे का फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए मेरी तमाम बहनों, बेटियों, माओं और बुजुर्गों, जो कोई देख रहा है, परेशान है, तंग दस्त है, आज रब की ज़ात बंदे की ना शक्ल को देखती है, ना अमाल को देखती है। इस दिन के सदके तमाम नस्लों को रंग देती है। जिस घर में ये 1 मिनट की तस्बीह पढ़ी जाएगी, इस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। और इस वजीफे की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि ये वजीफा मगरिब से पहले हर हाजत को पूरा कर देगा। आज के दिन जो बंदा ये वजीफा या तस्बीह पढ़ेगा, मुसल्ला छोड़ने से पहले हर हाजत पूरी होगी। और जिनकी हाजत फौरी तौर पर पूरी नहीं होगी, इंशाअल्लाह मगरिब की अजान से पहले आपको खुशखबरी मिल जाएगी। अल्लाह वालों, कितनी खुशकिस्मती है कि रब की ज़ात मगरिब से पहले हर हाजत पूरी करने को तैयार है, नस्लों को रंगने के लिए तैयार है, बिगड़े काम संवारने के लिए तैयार है। रब की ज़ात कहती है, मैं मांगने वाले को पसंद करता हूँ। अब ये ना कहना कि मांगने का तरीका नहीं आता। आज के दिन एक ऐसी तस्बीह आपके हवाले कर रहा हूँ, पढ़ने का तरीका भी बताऊंगा, रब से मांगने का तरीका भी बताऊंगा कि खजानों का मालिक कैसे बनना है, अपनी हर हाजत को कैसे पूरा करवाना है, अपने घर के हालात को कैसे बेहतर बनाना है, बेसकूनी और बेबरकती से कैसे निजात पानी है। एक एक नुक्ता, एक एक बात आपको मुकम्मल बताऊंगा। इस वजीफे से आपकी तकदीर पर हमेशा हमेशा के लिए बदल जाएगी। आज लापरवाही मत करना। आज वजीफा छोड़ने का कोई बहाना नहीं। जुम्मे का दिन पूरा मौजूद है, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए आप ये वजीफा, ये अमल कर सकते हैं। आप दुकान पर हैं, दुकान पर पढ़ लो, दफ्तर में हैं, दफ्तर में पढ़ लो, सफर में पढ़ लो। सिर्फ 1 मिनट निकाल कर ये वजीफा पढ़ना है। इसके बाद दुनिया का कोई काम है कर लो, सिर्फ 1 मिनट इस वजीफे को लाजमी देना है। इस वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज इस अमल की तरफ चलते हैं। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। आज के दिन मैं खसूसी दुआ करता हूँ, आपने आमीन ज़रूर कहना है। पता नहीं सैकड़ों हज़ारों लोगों तक ये वीडियो जाएगी। किसकी आमीन रब को पसंद आ जाए और हम सब के बिगड़े काम बन जाए, हम सब की नेक जायज़ हाजात पूरी हो जाए। ऐ मेरे मालिक, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शान करीमी का सदका। मौला, आज जो दुखियारे हैं, परेशान हैं, तंगदस्त हैं, हम सब की नेक जायज़ हाजात को पूरा फरमा। बीबी फातिमा ज़हरा के सदके हम सब की नस्लों को आबाद फरमा। जो कोई बे औलाद है, इन्हें नरीना औलाद से नवाज। मौला, आज तेरी बारगाह में हाथ फैलाकर बैठा हूँ। ये कबूलियत का दिन है, तू मांगने वालों को झोलियों को भर देता है। आज तुझे तेरी अजमत का वास्ता, तुझे तेरे रब होने का वास्ता, आज जो मांगे वो मुकद्दर फरमा दे। आज जो कोई दिल में नेक जायज़ हाजत लेकर बैठा है, मुझ समेत हम सब की नेक जायज़ हाजात को पूरा फरमा। जो मांगा वो मुकद्दर फरमा, और जो नहीं मांग सके वो बिन मांगे अता फरमा। ऐ मेरे मौला, तू अपने दर से किसी को खाली नहीं लौटाता। आज हम सब पर नजर करम फरमा। तेरी एक नजर करम के मोहताज हैं। हमारी पूरी जिंदगी का सवाल है मौला, आज कभी किसी का दिल दुखाया है, ज्यादती की है, गुनाहकार हों या स्याहकार हों, हम सब के कबीरा और सगीरा गुनाहों को माफ फरमा। आमीन। वक्त को ज़ाय किए बगैर आज के दिन के खास वजीफे की तरफ चलने हैं। नाजरीन, आपने करना क्या है? आप चाहे नमाज फजर, जोहर, असर, मगरिब किसी भी वक्त ये वजीफा पढ़ सकते हैं। पूरी रात, पूरा दिन मौजूद है। मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, तो आप सबसे बेहतर है दरूद पाक पढ़ने से पहले एक बात तवज्जो से सुन लीजिएगा। हो सकता है अभी तक आपने वीडियो स्किप करके देखी हो, लेकिन अब वजीफे का तरीका बता रहा हूँ। ये मौका साल में एक बार मिलता है। आपकी छोटी सी कोताही या लापरवाही से वजीफा ज़ाया हो सकता है, इसलिए वीडियो को बगैर स्किप किए, बगैर काटे देखना है। एक एक नुक्ता बहुत अहम है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक मुकम्मल होते ही आपने बगैर किसी से बात किए फौरी तौर पर अपने मकसद की नीयत करनी है।
آج آپ کو رب کریم سے جو بھی چاہیے ضد کر کے مانگے گا، اور آج ایک دو یا تین نہیں سینکڑوں حاجات کی فرصت بنا کر بھی بیٹھو گے تو آپ کی ہر حاجت ضرور پوری ہوگی۔ شرط یہ ہے کہ مقصد کی نیت کر کے بیٹھنا ہے، کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور آج رب کریم سے جس حاجت کو لے کر بیٹھو گے وہ مل کر رہے گی۔ اس لیے آج تھوڑا نہ مانگنا، یہ نہ ہو کہ بعد میں کہو کہ کاش یہ بھی مانگ لیتا۔ آج جو بھی مانگو گے مل جائے گا۔ مقصد کی نیت کرتے ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے، یوں محسوس کیجیے گا دنیا سے آپ کا تعلق ختم۔ یہ قبولیت کا دن ہے، ہر لمحہ نعمتیں، رحمتیں، برکتیں بارش کی طرح برس رہی ہیں۔ آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہوئے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ صرف 1 منٹ کی تسبیح ہے۔ یہ تسبیح آج آپ کی تقدیر کا فیصلہ کر دے گی۔ یہ تسبیح گھر کے حالات کو بدل دے گی۔ یہ تسبیح بے برکتی اور بے سکونی کا خاتمہ کر دے گی۔ ہر کوئی چاہتا ہے کہ غیب سے مدد ہو جائے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے پاس گاڑی، بنگلہ، گھر، ہر شے آج مل جائے گی۔ آپ نے پہلے نمبر پر جو 1 منٹ کی تسبیح پڑھنی ہے وہ رب کریم کے 3 ناموں کی تسبیح ہے۔ وہ نام کیا ہے؟ آپ نام سنتے ہی ہوش میں آ جائیں گے۔ اس تسبیح کی کتنی اہمیت ہے، ان ناموں کو سنتے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آج کے دن صرف 1 منٹ کی تسبیح یا غنی یا مغنی یا اللہ کی پڑھتے ہی آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ جو اللہ والے ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس کی قدر و قیمت کیا ہے، اس کی فضیلت و برکت کیا ہے۔ ناظرین، یا غنی رب کریم کا وہ نام ہے جو عرش پر بیٹھے رب کو راضی کرتا ہے۔ اگر کوئی بھکاری ہے، فقیر، تنگ دست، دکھیاری، پریشان حال ہے، جو سمجھتا ہے کہ وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، جو سمجھتا ہے کہ اس کی دعائیں کبھی بھی قبول نہیں ہو سکتی، جو سمجھتا ہے کہ غربت میرا مقدر ہو چکی ہے، تو وہ مایوس ہونا چھوڑ دے۔ مومن کو اپنے رب عز و جل پر مکمل بھروسہ ہونا چاہیے۔ کسی بھی لمحے اپنے رب کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت پر ہمیشہ امید رکھنے کی قرآن و حدیث میں تاکید کی گئی ہے۔ اللہ کی رحمت سے نا امید اور مایوسی ناجائز و حرام اور گناہ کبیرہ ہے۔ اللہ عز و جل قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، تم فرماؤ اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، بے شک اللہ سب گناہ بخش دیتا ہے، بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے۔ اسی طرح ایک اور جگہ ارشاد فرمایا، اپنے رب کی رحمت سے کون نا امید ہو مگر وہی جو گمراہ ہوئے۔ حدیث پاک میں ہے، اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے، میں اپنے بندے کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق معاملہ کرتا ہوں۔ اگر وہ خیر کا گمان کرے تو اس کے لیے خیر ہے، اور اگر وہ شر کا گمان رکھے تو اس کے لیے شر ہے۔ ناظرین، آپ نے اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہوئے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ تو آپ دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کر صرف اور صرف اس تسبیح کو پڑھ کر دیکھیے، میرے رب فقیروں کو غنی کر دے گا، مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دے گا۔ آج وہ دن ہے کہ اگر کوئی رب کریم سے 1 لاکھ مانگے گا، میرا رب 10 لاکھ سے زیادہ نوازے گا۔ تو پھر کیوں نہ رب کریم سے اتنا مانگا جائے کہ ہمارے خزانے بھر جائیں۔ آپ نے پڑھنا کیا ہے، توجہ کیجیے گا۔ اب یا غنی یا مغنی یا اللہ کو عام تسبیح کی طرح نہیں پڑھنا، یہ وقت قبولیت کا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ ایک تسبیح جو صرف 1 منٹ میں مکمل ہو جائے گی پڑھ کر مغرب سے پہلے کامیاب ہو جائیں، ہر مقصد میں کامیابی پانا چاہتے ہو، مغرب سے پہلے اپنے گھر کے حالات کو بدلنا چاہتے ہو، آپ نے یا غنی یا مغنی یا اللہ کو اس محبت کے ساتھ پڑھنا ہے، اس عقیدت کے ساتھ پڑھنا ہے، اس توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے کہ جب جب آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکل رہے ہوں، آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیے۔ میں یقین سے کہتا ہوں کہ آپ کی کوئی خواہش ادھوری نہیں رہے گی۔ ہو سکے تو تسبیح کے دانوں پر پڑھ لو، ہو سکے تو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لو۔ ایک تسبیح 100 دانوں کی کرنی ہے، نہ کام پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ یہ تسبیح پڑھتے دوران جو جو دل میں آتا چلا جائے گا وہ مل جائے گا۔ اس لیے ایک تسبیح پڑھتے دوران جتنا زیادہ ہو سکتا ہے رب کریم سے مانگتے چلے جانا۔ ایک دن میں کروڑ پتی بنا دینے والا عمل آپ کے حوالے کر دیا۔ دیکھتے ہیں کون خوش قسمت ہے جو آج کے دن کی یہ خاص تسبیح پڑھے گا۔ جیسے ہی یہ تسبیح مکمل ہو جائے تو فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک ایسا عمل ہے جسے خاص دولت کا وظیفہ کہا جاتا ہے۔ جس موجودہ نظام میں ہم رہ رہے ہیں، پیسہ بہت ضروری ہے۔ پیسے کے بغیر نہ سکون ہے، نہ اخراجات پورے ہوتے ہیں، نہ خواہشات پوری ہوتی ہیں۔ اور آج اپنی تمام بہنوں اور بھائیوں کے لیے ایک ایسا وظیفہ لے کر آیا ہوں جو واقعی آپ کی تقدیر کے بند تالے کھول دے گا۔ اگر آپ کے کاروبار میں رکاوٹ ہے، آپ کے کاروبار میں بندش ہے، بیٹی کے رشتوں میں بندش ہے، چلتا کاروبار بند ہو رہا ہے، آپ کے گھر کے حالات اتنے خراب ہیں کہ ہر کام ہوتے ہوتے رہ جاتے ہیں، آج آپ کو لگتا ہے یہ کام بنا ہوا ہے لیکن آپ کے ہاتھوں سے نکل جاتا ہے، اگر آپ کے ساتھ ایسے حالات ہیں
تو آپ نے ماہ رمضان کے پہلے جمعے کے دن ایک تسبیح یا غنی یا مغنی یا اللہ پڑھتے ہی دوسرے نمبر پر سورت کوثر کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ سورت کوثر کو سنتے ہی آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اس عمل کی قدر و قیمت کیا ہے۔ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ یہ عمل، یہ وظیفہ آج کی یہ خاص تسبیح مغرب سے پہلے آپ کی ہر حاجت کو واقعی پورا کر دے گی۔ اللہ والے، یہ وظیفہ ہر کسی کے نصیب میں نہیں آئے گا۔ جس کی تقدیر بدلنی ہے، جس کو رب نے جھولیاں بھر بھر کر نوازنا ہے، وہی آج یہ وظیفہ پڑھے گا۔ آپ نے سورت الکوثر کو صرف اور صرف 25 بار پڑھنا ہے۔ ایک ایک چیز کیوں سمجھا رہا ہوں؟ کیونکہ وظائف ہر کوئی بتاتا ہے، پڑھنے کا طریقہ کوئی نہیں بتاتا۔ اگر آپ کے پڑھنے میں چھوٹی سی بھی غلطی ہو گئی ہو تو یہ دن ضائع ہو جائے گا۔ اگر ابھی بھی چھوٹی سی کوتاہی ہو گئی ہو تو پورا سال پچھتانا پڑے گا۔ یہ دن پتہ نہیں اگلے سال نصیب ہو نہ ہو۔ پھر کیوں نہ آج یہ وظیفہ اطمینان اور توجہ کے ساتھ پڑھ لیا جائے۔ ناظرین، آخری وظیفہ جو پڑھنا ہے وہ ہے الحمدللہ رب العالمین کا وظیفہ ہے۔ توجہ کیجیے گا، الحمدللہ رب کا شکر ہے۔ میرا رب شکر کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ شکر کرنے والے کا رزق 70 گنا بڑھا جاتا ہے۔ آج سے جو مانگو گے، سورت کوثر سے بندشیں اور رکاوٹیں ٹوٹ جائیں گی اور الحمدللہ رب العالمین سے مانگی گئی ہر حاجت 70 گنا سے زیادہ نوازی جائے گی۔ اگر 1 لاکھ مانگو گے تو 70 لاکھ ملے گا۔ یہ وظیفہ بھی آپ نے 25 مرتبہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو صرف اور صرف 25 بار الحمدللہ رب العالمین کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنے والے پر فرشتے آسمان سے زمین پر رزق اور دولت کے خزانے لے کر آئیں گے۔ میرا رب چھپر پھاڑ کر نوازے گا اور اتنا نوازے گا کہ آپ کی تجوریاں چھوٹی پڑ جائیں گی۔ اس کے بعد آپ نے وہی درود پاک پڑھنا ہے جو وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجتوں کے لیے دعا مانگ لیں۔ انشاءاللہ آپ ساری زندگی مجھے دعا دیں گے۔ بہترین انسان وہ ہے جسے گناہ کے بعد یہ احساس ہو جائے کہ اس سے غلطی ہو گئی ہے۔ اگر اس نے توبہ نہ کی تو یہ غلطی اس کے خالق و مالک کو اس سے ناراض کر دے گی۔ اسے اپنے معبود و مالک کی ناراضگی کسی صورت بھی برداشت نہیں ہوتی، اس لیے وہ فوری طور پر اللہ کریم کے دربار میں حاضر ہو کر گڑ گڑاتا ہے اور وہ آئندہ ایسے گناہ نہ کرنے کا پکا عزم کرتے ہوئے توبہ کرتا ہے۔ اے مالک المالک، اس مرتبہ معاف کر دے، آئندہ میں ایسا کبھی نہیں کروں گا۔ گناہ کے بعد ایسے احساسات اور پھر توبہ کے لیے پیشے میں آنے والا ندامت پر مبنی یہ عمل ایک خوش نصیب انسان کے حصے میں آتا ہے، جبکہ اس جہاں میں کئی ایسے بد نصیب سیاہکار بھی ہیں جن کو زندگی بھر یہ احساس نہیں ہوتا کہ ان کا مالک ان سے ناراض ہو چکا ہے، اور وہ دن رات گناہ کرتے چلے جاتے ہیں، جبکہ اللہ کریم اس وقت پہلے آسمان پر آ کر دنیا والوں کو آواز دیتا ہے کہ اے دنیا والو، ہے کوئی جو مجھ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرے؟ ہے کوئی توبہ کرنے والا؟ میں اسے اپنی رحمت سے بخش دوں۔ اے اللہ، رمضان کا مہینہ آ گیا ہے، بس آپ اس مہینے کو میری سلامتی کا ذریعہ بنا دیں اور مجھے اس مہینے میں گناہوں سے محفوظ فرمائیے اور میری طرف سے اسے سلامتی والا بنائیے۔ اے اللہ، مجھے صبر اور اجر کی امید کے ساتھ اس کے روزے اور راتوں کی عبادت کی توفیق عطا فرمائیے، اور اس مہینے میں مجھے کوشش کرنے کی، محنت کرنے کی طاقت اور چستی کی توفیق عطا فرمائیے، اور مجھے بچا لیجیے اس مہینے میں اکتاہٹ، تھکنے، سستی اور اونگنے سے، اور اس مہینے میں مجھے شب قدر نصیب فرمائیے جس کو آپ نے 1000 مہینے سے بہتر بنایا ہے۔ ناظرین، اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔